नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़ी सुहुफ़िन मुकर्रमह मरफ़ूअतिन मुतहहरह बिअयदी सफ़रह किरामिन बररह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे सामीन व नाज़रीन, आज फिर आप हज़रात की खिदमत में गुलशन सहाबा चैनल की वसातत से हाज़िर हुआ हूँ। आज आप हज़रात की खिदमत में फ़ाते कब्रस व शाम हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला के हवाले से कुछ बातें अर्ज़ करूँगा। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सुलह हुदैबिया के मौका पर इस्लाम ले आए थे। आपने अलल ऐलान कलमा फ़तह मक्का के मौका पर पढ़ा था और हज़रत सैयदना अमीर मुआविया अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद मोहब्बत फरमाते थे। इसका अंदाज़ा इस बात से किया जा सकता है कि पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बेशुमार जंगे कुफ़ार के मुकाबले में की, जिसमें आपके वालिद अबू सुफियान हर मैदान में पेश रहा करते थे, लेकिन आप कभी भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा के मुकाबले में नहीं आए थे। ना कभी आपने अपनी ज़ुबान से पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की थी। इससे पता चला है कि हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दिल में शुरू ही से मोहब्बत थी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लिया तो उसके बाद मोहब्बत के क्या कहने। अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कातिब वही थे, कुरान की किताबत किया करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कातिबीन वही जो हैं वो 13 हैं। छठा नंबर हज़रत अमीर मुआविया का है। कुरान करीम इन्हीं के बारे में कहता है किरामिन बररा, जिनने कुरान करीम के सफ़हात लिखे हैं, कुरान करीम की किताबत की है, उनका मकाम, उनका मर्तबा, उनकी इज़्ज़त क्या कहने। किरामिन बररा, इंसानों के अंदर, मखलूक़ात के अंदर सबसे ऊंचा दर्जा रखते हैं, इज़्ज़त वाले हैं। मेरे दोस्त, कुरान कहता है किताबत जिन्होंने कुरान की है वो ऊंचे दर्जे वाले हैं, तो उन्हीं में अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी है। कुरान हज़रत अमीर मुआविया को इज़्ज़त और शान वाला कहे। आज कोई बदबख्त हज़रत अमीर मुआविया के मुताल्लिक़ बक बक करे तो हम कुरान की बात को मानेंगे और उसकी इस बात को जूते की नोक पे उड़ाएंगे। पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला के उनके बारे में बेहद दुआएं इरशाद फरमाई है। मसलन नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला के मुताल्लिक़ ये दुआ फरमाई है कि अल्लाहुम्मा अहलमु मिन उम्मती मुआविया, फरमाया कि मेरी उम्मत के अंदर सबसे ज़्यादा हलीम और हौसले वाला इंसान हज़रत अमीर मुआविया है। अल्लाहुम्मा जाल हादियों व महदिया, ये भी दुआ नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाई, अल्लाह इसे हादी और महदी बना। नबी पाक जिसके लिए दुआ फरमाए, क्या उसकी हिदायत में शक हो सकता है? क्या उनके ईमान में शक हो सकता है? हरगिज़ नहीं हो सकता। जो शक करता है उसके अपने ईमान में शक तो हो सकता है, मगर हज़रत अमीर मुआविया के ईमान में शक नहीं हो सकता। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला नबी पाक की वफ़ात के बाद हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला के दौर के अंदर उनसे भी अच्छा ताल्लुक़ रहा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला के साथ भी अच्छा ताल्लुक़ रहा। हज़रत उस्मान के साथ भी अच्छा ताल्लुक़ रहा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला के दौर के अंदर कुछ इख्तिलाफ़ात हुए गलत फ़हमी की बुनियाद पर, उसमें जंगें भी हुई। हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला की वो जंग किसी बुग़्ज़ और इनाद और तासुब की बुनियाद पर नहीं थी, बल्कि एक इख्तिलाफ़ इस बुनियाद पर था, गलत फ़हमी थी। गलत फ़हमी भाइयों के अंदर भी हो जाती है, उनके अंदर भी हो गई थी। आप इस बात का अंदाज़ा इस दलील से लगा सकते हैं, हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में जब कैसर रूम ने सुना कि हज़रत अली और इनका आपस के अंदर इख्तिलाफ़ है, उसने अमीर मुआविया को ऑफ़र की, मैं आपके साथ मिल के अली का मुकाबला करता हूँ। हज़रत अमीर मुआविया ने जो उसे जवाब दिया किताबों के अंदर मौजूद है। आपने फरमाया था, ए रूम के बादशाह कैसर,
اے رومی کتے، بہتر یہ ہے باز آ جا، ایسی باتیں نہ کر ورنہ میں تیرے اوپر زمین تنگ کر دوں گا۔ فرمایا تو سمجھتا ہے امیر معاویہ علی کا دشمن ہے، تیری بات غلط ہے، اگر تو واپس نہ گیا میں حضرت علی کی فوج کے اندر شامل ہو کے اور تیرا مقابلہ کرنے کے لیے سب سے پہلا سپاہی میں آؤں گا علی کی جماعت سے، علی کے لشکر سے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت امیر معاویہ کا یہ اختلاف ضد اور تعصب کی بنیاد پر نہیں تھا، ایک غلط فہمی کی بنیاد پر تھا۔ اس لیے غلط فہمیاں ہو جاتی ہیں، حضرات انبیاء کے اندر بھی ہوئی۔ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کی مثال دیکھ لیں۔ حضرت موسیٰ کوہ طور پر گئے اور پیچھے جو قوم تھی انہوں نے شرک کا طریقہ اختیار کر لیا۔ حضرت ہارون کے منع کرنے کے باوجود باز نہ آئے۔ حضرت موسیٰ ہے، حضرت ہارون کی داڑھی کو پکڑ لیا تو حضرت ہارون نے فرمایا یبن امہ لا تأخذ بلحیتی ولا براسی، اے میرے ماں جائے بھائی، اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں ہے، آپ کیوں میرے ساتھ جھگڑ رہے ہیں؟ لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں، میں انہیں روکتا رہا، اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو اپنے بھائی کی داڑھی پکڑی، یہ بغض اور اناد کی بنیاد پر نہیں تھی، غلط فہمی کی بنیاد پر تھی۔ ہو جاتی ہے غلط فہمی، تو اس کو بغض اور اناد اور تعصب کا طعنہ دینا ہرگز ٹھیک نہیں ہے۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بعد یہ اختلافات حضرت امام حسن کے دور کے اندر ختم ہو گئے تھے۔ انہوں نے سن 41 میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لی تھی، ساتھ حضرت امام حسین نے بھی کر لی تھی۔ تو حضرت امیر معاویہ کی طرف سے ہدیے اور تحفے تحائف بھی آیا کرتے تھے، یہ حضرات قبول کرتے تھے۔ اگر حضرت امیر معاویہ پر راضی نہ ہوتے تو قطعاً قبول نہ کرتے۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کا بے حد احترام فرمایا کرتے تھے۔ جب یہ آیا کرتے تھے حضرت اپنے مسند سے کھڑے ہو کے ان کا استقبال کرتے تھے۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا کچھ تعارف ہو جائے۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا اپنا نام یہی ہے، حضرت امیر معاویہ، اور آپ کی کنیت ابو عبد الرحمن ہے۔ آپ کے والد کا نام صخر ہے اور ابو سفیان ان کی کنیت ہے، اور آپ کی والدہ کا نام حضرت ہند بن عتبہ ہے۔ یہ دونوں بعد میں مسلمان ہو گئے تھے، لہٰذا حضرت ابو سفیان اور حضرت ہندہ کا احترام کیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی ازواج کتنی ہیں؟ وہ 4 ہیں۔ پہلی کا نام ہے میسون بنت بہدل، یہ آپ کی زوجہ ہے۔ دوسری کا نام ہے فاختہ بنت قرظہ، تیسری کا نام ہے نیلہ بنت عمارہ، اور چوتھی کا نام ہے کنود، کتوا یا کنوا، علی الاختلاف الاقوال۔ یہ مختلف اقوال ہیں اس میں، اصل کیا نام ہے۔ بہرحال یہ 4 آپ کی بیویاں ہیں، اور اس میں جو آپ کی اولاد ہے، آپ کے لڑکے جو ہیں، ایک لڑکا تو آپ کا یزید تھا، اور دوسرا لڑکا عبد الرحمن تھا، تیسرا لڑکا عبداللہ تھا، چوتھا محمد تھا۔ یہ آپ کے لڑکے ہیں، اور آپ کی لڑکیاں، ایک بیٹی کا نام ہندہ ہے، اور دوسری بیٹی کا نام رملہ ہے، اور تیسری بیٹی کا نام ام رب المشارق، یہ بچپن میں فوت ہو گئی تھی۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے تقریباً 78 سال کی عمر پائی ہے، اور آپ نے جو خلافت فرمائی ہے تقریباً 20 سال کی خلافت فرمائی ہے۔ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات سن 60 ہجری اور 22 رجب المرجب کو ہوئی۔ آپ کا جنازہ حضرت ضحاک بن قیس نے پڑھایا تھا، اور آپ کو جہاں دفن کیا گیا وہ دمشق کے پاس، وہاں دفن کیا گیا باب الصغیر کے قریب، حضرت کی قبر مبارک ہے۔
یہ حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں مختصر بات تھی۔ اللہ تعالیٰ اس صحابی کا ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔